वाली थी, इतनी अल्लाह वाली थी कि कुरान मुकद्दसा उनका ओढ़ना बिछौना था, उनका पढ़ना, रात में कुरान पढ़ना, दिन में कुरान पढ़ना, यहाँ तक कि आप जो है रात दिन कुरान पढ़ती, अल्लाह की इबादत करती, अपनी नजरों को पाकीज़ा बनाती। खैर थी, अल्लाह वाली, हया वाली थी। अल्लाह अकबर। बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह एक दिन फरमा जो है, जब छोटे से थे, अभी 2 साल के हुए, फरमाती है बेटा नमाज पढ़ा करो। फरमाया अम्मी जान नमाज पढ़ने से क्या मिलता है? 12 सुना होगा, वाकया सुनाना मकसद नहीं है। नमाज पढ़ने से क्या मिलता है? आपको मीठी चीज बहुत पसंद थी। फरमाया बेटा शक्कर मिलता है, अल्लाह शक्कर देता है, शक्कर मिलता है। पूरी बना करके मुसल्ले के नीचे रख दिया, नजा नमाज बिछा करके अपने बेटे को खड़ा किया, अल्लाह के हुजूर खड़े हो गए। अब खड़े होने के बाद में फरमाया ओ मौला, यहाँ तक लाना मेरा काम था, आगे आगे बढ़ाना अब तेरा काम है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मुसल्ले पर खड़ा किया, नमाज पढ़ते रहे, यहाँ तक कि 2 साल से 8 साल की उम्र हो गई, अब समझदार हो गए। अभी तक पूड़ियां रखती आई। एक दिन जो है 8 साल के हो गए, दोस्तों के साथ में खेलने के लिए चले गए। अल्लाह अल्लाह, आपकी वालिदा पड़ोस में किसी के यहाँ चली गई और वह गुफ्तगू हो गई। जैसे ही नमाज का वक्त हुआ, बाबा फरीदुद्दीन घर पे आए, वजू किया, वजू करने के बाद में जा नमाज बिछाई, नमाज पढ़ना शुरू किया। नमाज पढ़ने के बाद में जो है दुआ का मांगने लगे। माँ को ख्याल आया मेरा बेटा कहीं आना गया हो, दौड़ी दौड़ी आई, देखा जा नमाज बिछा करके बेटा नमाज पढ़ रहा। फरमाया ओ मौला, अब तेरे मेरी लाज तेरे हाथ है, आज तक तो मैंने झूठ बोल बोल करके अपने बेटे को तेरी बारगाह में लेके आई। मौला अब तू ही लाज रखना। अल्लाह अल्लाह जो है इतना आप दुआएं कर रही है, महुए दुआ है। और हजरत बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह अपनी जानमाज को उठाते हैं, फौरन अपनी माँ के पास दौड़ के आते हो। फरमाया हो माँ, आज तक तूने मुझसे झूठ बोला। फरमाया तो है माँ, तूने मुझसे झूठ बोला। अब थरथराने लगी, कहने लगी मौला लाज रखना। कहने लगे ए माँ, आज तक तू जो है शक्कर रखती थी तो एक पूरी बांध के रखती थी, पता चला कि वो तू रखती थी और मेरे रब ने दिया है तो पूरे जानमाज के नीचे शक्कर भर दिया है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मेरे भाइयों, इसी हिंदुस्तान की सरजमीन की मेरी बहनों सुनो, ऐसे ऐसी औरतें भी हुई हैं। इसी हिंदुस्तान की सरजमीन है, दिल्ली की सरजमीन पर एक खातून का रिश्ता हो गया। एक खातून का रिश्ता हुआ, एक शराबी के साथ में हो गया। शराबी है, जुआरी है, नमाज से मतलब नहीं, दीनदारी से मतलब नहीं, कोई चीज से मतलब नहीं। और जो आई ना, वो गरीब ज़ादी थी, गरीब ज़ादी थी, नेक सीरत थी, नमाजी थी, परहेजगार थी, अल्लाह अकबर, अल्लाह की इबादत करती है। शौहर आता है, लात से मारता है, क्या देगा तेरा रब? मेरी माँ बहनों कान खोल के सुनो, क्या देता है? कि जिस रब का तू नमाज पढ़ती है क्या मिलता है? तू मेरा पहला काम कर दिया कर, फिर कुछ भी किया कर। काम के वक्त में जो अगर नमाज का वक्त हो गया, काम न किया, शौहर मारता है फिर भी अल्लाह का शुक्र अदा करती है, लात मारता है फिर भी अल्लाह का शुक्र अदा करती है। यहाँ तक किया हत्ता की धीरे धीरे वक्त गुजरा, साल भर के बाद में एक चांद सा बेटा अल्लाह ने उसको अता किया। जब वो चांद सा बेटा अता किया, बेटे की उम्र हो गई 6-7 महीने का हो गया, अपने दोनों हाथ पैर के बलबूते उगू चलने लगा। जब चलते चलते यहाँ तक की जो है अब उसकी माँ नमाज पढ़ रही थी, बच्चा धीरे धीरे जाकर के तन्नूर में गिर जाता है। जब तन्नूर में गिरा, शौहर इतने में आ गया, बच्चे को गिरते हुए देख लिया, वो नमाज के अंदर है और वो पीछे से लात मार रहा है। क्या तेरा मेरे बच्चा जो है तंदूर के अंदर गिर गया, वो जल गया होगा। अरे अब छोड़ दे नमाज, तेरे रब ने मेरे बच्चे को गिरा दिया, तेरे रब ने मुझे मेरे बच्चे को जला दिया। मगर वो नेक नहीं छोड़ती, वो नेक नहीं छोड़ती है, अल्लाह की बारगाह में रोने लगती है। सलाम फेरने के बाद में जब नमाज पूरी हो जाती है, तन्नूर के तरफ नहीं दौड़ी। उसको मालूम था कि जिस रब ने मुझको बेटा अता किया, बचाने वाला भी वही है। अल्लाह अकबर। आंचल उठा
سکے، مولا یہ شرابی ہے، یہ جواری ہے، آج تک میں نے بڑے ظلم برداشت کیے، الہ العالمین میں بھی آخر انسان ہوں، میں بھی تیری بندی ہوں، کتنا میں برداشت کروں گی، مولا یہ ظالم مجھ کو مار دے گا، مولا مجھ پر بہت تشدد کرے گا، مولا میری لاج رکھیو اور نسبت کی ہمارے شوہر کو ایمان کی اور ہدایت کی دولت نصیب فرما دے۔ اللہ اکبر۔ ابھی نے جو ہے اللہ کی حضور دعا کر رہی ہے، شوہر مار رہا ہے، دعا پوری کی، دوڑی دوڑی گئی تنور کے پاس، آگ کے شعلے اٹھ رہے ہیں، بچہ اس شعلے میں کھیل رہا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے بچے کو بچا لیا۔ جب اس کے شوہر نے دیکھا یہ ماجرا تو کہنے لگا واقعی میں تیرا رب بڑا باکمال ہے، میں تیرے رب پر ایمان لاتا ہوں، اپنے خطاؤں سے توبہ کرتا ہوں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اور کرو میری بہنوں، یہ کفتوان تو تیرے ہو چکی ہیں، ہم تم کو لا رہے، تم اپنی گودیوں کو سنبھالو، تم چاہتی ہو کہ غوث اعظم کا دیوانہ میرا بیٹا ہو تو تم کو غوث اعظم کی خوبی والا کام کرنا پڑے گا۔ ہاں ایک تم ہو کہ جو 72 گالیاں بکتی ہو، ایک درجن ایک سانس میں، ہم کسی سے کم نہیں، کہیں جھگڑا ہو جائے، اچھا ان سے ایک چیز اور ہے، شادی لے لو، بیاہ لے لو، اور ہاں اور وہ تو صحیح بات ہے نا، یہ بھی چل رہا ہے وہ ساس بہو والا جھگڑا، اس میں یہ دیکھتی ہیں سیریل کے اندر کہ ساس کو پٹکنا کیسے، ساس کو پٹکنا کیسے، سسر کو کیسے گرانا، یہ پورا پیچرا وہاں سے لیتے ہیں۔ بس اب تو موبائل بھی چل رہا ہے، اللہ ماشاء اللہ، اس میں جو بھی دیکھو کیا کیا ڈرامے جو ہے، اور پھر گڑ کھلاتے ہیں۔ یہ سارے معاملے جو آج ہمارے معاشرے خراب ہو رہے، جتنا وہ میری بہن، او میری ماں، جتنا تو سیریل دیکھتی ہے، کاش اسی جگہ پر قرآن کریم کے پیج کو کھول لیتی اور اس کے بعد میں پڑھتی الحمدللہ رب العالمین، او مولا تمام تعریف تیری ہی ہے، الرحمن الرحیم، تو ہی سب کا جو ہے پالنہار ہے، تو ہی رحم کرنے والا ہے، اور مالک یوم الدین، دونوں جہان کا مالک تو ہی ہے، ایاک نعبد و ایاک نستعین، او مولا ہم ریاکار ہیں، ہم سیاکار ہیں، ہم بدکار ہیں، مولا تو ہی ہم کو سیدھی راہ پر چلانے والا، ایاک نعبد و ایاک نستعین، مولا ہم تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں اور تیرا ہی سجدہ کرتے ہیں، ایاک نعبد و ایاک نستعین، مولا اہدنا الصراط المستقیم، ہم کو چلا سیدھے راستے پر۔ جب تیرے زبان سے یہ نکلتا میرا مولا فرماتا او میری بندی، او میرے بندے، جا تجھ کو میں سیدھے راستے پر چلاتا ہوں، وہ راستے پر جس پر میرا انعام نازل ہوا۔ کبھی کھولا تو ہوتا، تو نے کیا دیکھا؟ ساس کبھی بہو تھی، اپنا بہو ہونا بھول گئی، سارے معاملے درہم برہم کر دیے، پھر بھی کہتی میرا بیٹا غوث اعظم بن جائے، پھر بھی عاشق غوث اعظم بنا رہی ہے۔ اللہ اکبر۔ ایک صحابی کرام تھے، ان بیٹیوں کا ذرا جائزہ لو، ان ایمان والیوں کا ذرا جائزہ لو۔